अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाफ़े मुग़ल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज बड़ा अहम दिन था। 8 फरवरी आम इंतखाबात के हवाले से एक केस की समाअत हुई। केस क्या था वो भी आपके सामने रख रहा हूं और जज और वकला के दरमियान क्या बहस व मुबासा हुआ, क्या दलाइल हुए, क्या रिमार्क्स दिए गए, वो भी आपके सामने रख रहा हूँ। जो केस था बेसिकली इमरान खान और शेर अफजल मरवत की जानिब से 8 फरवरी आम इंतखाबात में धांधली के खिलाफ इमरान खान और शेर अफजल मरवत की जानिब से दरख्वास्तें दायर की गई थी। और दरख्वास्तें जो थीं वो 7 रुकनी आइनी बेंच के सामने आज लगी थी। जो समाअत थी वो हुई और दूसरी जानब इमरान खान और शेर अफजल मरवत के वकील सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, आइनी बेंच के सामने पेश हुए और पेश होकर उन्होंने दलाइल दिए। जबकि दलाइल देने थे, लेकिन रजिस्ट्रार जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रजिस्ट्रार ऑफिस है उनकी जानिब से दरख्वास्त पर एतराज़ात आयद किए गए। तो जो वकील हैं शेर अफजल मरवत के रियाज़ राय साहब, उन्होंने जानिब से कहा गया कि एतराज़ात पर जवाब तैयार नहीं है, हमें थोड़ा वक्त दिया जाए। और साथ ही साथ जो वकील हैं इमरान खान के हामिद खान, उनकी जानिब से भी ये इल्तिजा की गई कि हमें आज केस के मुकर्रर होने का इल्म नहीं था, लिहाजा दिसंबर की छुट्टियों के बाद तक हमें मौका दिया जाए ताकि हम एक तो जो एतराज़ात हैं उसके जवाब तैयार कर लें। दूसरा ये है कि हमें एक मुकम्मल तैयारी के साथ पेश हो सके। ये बड़ी दिलचस्प बात है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसने कागज़ जो है वो 1 हफ़्ता पहले की जारी की हुई है, लेकिन आज सीनियर वकील इमरान खान के बड़े सीनियर वकील और अहम वकील जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान कह रहे हैं कि हमें इल्म नहीं था, हमें पता नहीं था कि आज इस केस की समाअत है, जबकि ये केस अपनी हमीयत का आप हामिल है। 8 फरवरी मतलब कि हुकूमत का जो बनने का दिन है, जिसमें अवाम ने वोट डाले, इमरान खान को अक्सरियत तो वही वही नज़र आ रही है बकौल इमरान खान और पीटी रहनुमाओं के। लेकिन जो वकील हैं उनकी जानब से इस तरह के दलाइल, इस तरह की जो बहस व मुबाहिसा है वो सामने आना एक काबिल मज़म्मत और अफ़सोस है कि हमारी तैयारी नहीं है। जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार की जो कागज़ जारी होती है वो देखा जाए तो 1 हफ़्ता पहले की जारी हुई है और उसमें कहा गया है कि जो आज का दिन है मतलब कि 11 दिसंबर का दिन है, उस दिन 8 फरवरी आम इंतखाबात के हवाले से जो दरख्वास्तें हैं, जो एतराज़ात लगाए गए हैं इमरान खान और शेर अफजल मरवत की जानिब से, उस दरख्वास्तों पर समाअत होगी। लेकिन जो वकील हैं वो कह रहे हैं कि हमारी तैयारी नहीं है, हम अभी तैयार, हमारी जो एतराज़ात हैं उस पर हम तैयारी नहीं है मुकम्मल, हमें वक्त दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट की 7 रुकनी बेंच ने जो समाअत है वो जनवरी तक मुलतवी कर दी गई है। जो हामिद मीर इमरान खान के वकील हैं उनकी जो एतराज़ात हैं उसको कबूल करते हुए उनको कहा गया है कि जनवरी तक ये जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई है ताकि आपके एतराज़ात के जवाबात जो हैं वो तैयार कर लें। उसके बाद फिर जो समाअत है वो जनवरी तक चली गई है। और दूसरी खबर ये भी है कि कौमी असम्बली का जो इजलास है वो 16 दिसंबर तक तलब कर लिया गया है। मुश्तरका इजलास 16 दिसंबर को तलब किया गया है। उसका एजेंडा क्या है वो भी आपके सामने रखते हैं। सदर की जानब से 8 बिल पर जो गौर है वो आएगा। उसमें जो मदारस की एक रजिस्ट्रेशन है उस हवाले से भी बिल सामने लाए जाने का एक अमल है वो भी आएगा। सिविल सोसाइटीज़ तरमीम बिल्स पर भी गौर किया जाएगा। सदर पाकिस्तान की जानब से मुश्तरका इजलास 16 दिसंबर को तलब किया गया है और उसमें 8 बिल्स 8 बिल जो हैं उस पर गौर किया जाएगा। इसके अलावा कल बड़ा अहम दिन है सुप्रीम कोर्ट में। सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में कल बड़ा अहम दिन है, बड़ा अहम केस लगने जा रहा है जिसमें जैसा कि आपने देखा है कि साबिक आईएसआई जनरल फैज़ हमीद, उनका भी कोर्ट मार्शल हो चुका है, उनके ऊपर भी फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। वो उनके ऊपर एक सर्विस के दौरान वो सियासत में इन्वॉल्व रहे, तो उस पर भी उनके ख़िलाफ़ बड़ा एक तारीख़ी एक केस है जो मिलिट्री कोर्ट में उनको
اب فرد جرم عائد ہو چکی ہے، اور ان کی جانب سے فیض حمید کی جانب سے جو میاں علی شفاق ہیں، بڑے اہم سیاست قانون دان ہیں، ان کی جانب ان کی جو وکالت ہے ان کو دی گئی ہے کہ وہ اس کیس کو لڑیں گے، اس کیس میں وہ اپنی خدمات دیں گے۔ اگر میں مزید بات کروں تو کل عمران خان کے حوالے سے بھی جو سویلین کا ٹرائل ہے ملٹری کورٹ میں، اس حوالے سے بھی سپریم کورٹ میں بڑا اہم کیس لگنے جا رہا ہے کہ اس میں بڑی اہم پیش رفت ہو سکتی ہیں کہ کیا عمران خان کا کورٹ مارشل ہوگا نہیں ہوگا۔ یہ بہت اہم سے سوالات ہیں جو ابھی قبل وقت کہنا مناسب تو نہیں ہے، لیکن صبح سپریم کورٹ آف پاکستان جو پاکستان کی سب سے بڑی کورٹ ہے، عدالت ہے، اس میں کیس لگنے جا رہا ہے۔ جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اس اعتراضات کے ساتھ پہلے بھی جو ہم نے بات کی ہے وکیل حامد خان کی جانب سے کہ ان کا یہ کہنا، بڑے سینئر وکیل ہیں، میرا ذاتی خیال ہے کہ ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، کیونکہ پوری دنیا نے دیکھا پاکستان میں جو الیکشن کے دن ہوا، اس کے بعد جو ہوا، الیکشن کی رات کو نتائج روکے گئے، کسی چینل پر نتائج نہیں بتائے گئے، اور جو بتائے جا رہے تھے وہ بھی بس وہی ایک سکرپٹڈ نتائج تھے جو سامنے آ رہے تھے۔ جو فائنل اور حتمی نتائج تھے وہ واضح طور پر نہیں آ سکے تھے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اور ہم نے دیکھا کہ جو فارم 47 کی حکومت بنی، اس کے اوپر بھی ابھی تک اعتراضات چلتے آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا عدالتیں اس وقت جو ہیں وہ فل ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، وہ نپٹانا چاہ رہی ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں، اور عدالتوں نے مزید ججز کی تعیناتی کے حوالے سے بھی اس بات پہ مدعا اٹھایا ہے کہ وہ جب ججز زیادہ ہوں گے تو اس جو کیسز ہیں وہ بھی زیادہ نپٹے جائیں گے۔ تو سوال یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ 8 فروری کا جو الیکشن کا دن تھا اس میں ہونے والی مبینہ دھاندلی ہوئی تھی، اعتراضات پی ٹی آئی کی جانب سے ہیں، وہ کیا دور ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے، یہ ایک اہم سوال ہے۔ اب چونکہ کیس کی سماعت وہ ملتوی ہو چکی ہے جنوری تک، اور جنوری کے پہلے ویک میں یا دوسرے ویک میں وہ کاغذی جب آئے گی تو پھر اس کے بعد ہی پتہ چل سکے گا۔ تو کہنا ابھی تو کہنا قابل مناسب نہیں ہے۔ جب سماعت ہوگی تو پھر جو بھی نتائج آئیں گے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بڑی اہم خبر ہے، کل سویلین کا ملٹری کورٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس ہونے جا رہا ہے۔ کیس جو سویلین ہیں ان کا ملٹری میں ٹرائل ہوگا، اور دوسرا ایک اہم خبر یہ بھی ہے کہ لاہور GHQ حملے کیس میں پی ٹی آئی کے 8 کارکنان اور احسان نیازی کی بہن کے اوپر فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ یہ خبر چل رہی تھی، ذرائع کے مطابق ہے، کنفرم اس پر بھی کہنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ صبح سویلین کا ملٹری ٹرائل کے حوالے سے سپریم کورٹ میں اہم کیس ہے، اس پر ہم صبح بات کریں گے، یہ ابھی آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا۔ اور دوسرا، قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ ملتوی ہو چکا ہے 16 دسمبر تک، اور 16 دسمبر کو مشترکہ اجلاس سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جائے گا، جس میں 8 بل پر غور کیا جائے گا۔ صدر کی جانب سے 8 بل پر جو غور ہے وہ آئے گا، اس میں مدارس کی رجسٹریشن اور سوسائٹیز ترمیم بلز کے حوالے سے جو ایجنڈا ہے وہ زیر غور آئے گا۔ یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، جو بھی مزید اپڈیٹ ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔